अस्सलाम वालेकुम टॉरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशंस लेकर। मेरे पास आज बताने को बहुत कुछ है टॉरियंस आपके लिए। 3 बड़े इवेंट्स मार्च के पहले ही हफ्ते में आपके लिए अल्लाह ताला की तरफ से अवेलेबल होंगे। इन तीनों बड़े इवेंट्स का असर आपके जज्बात पर, आपकी रूहानियत पर, आपकी रोमानवी ज़िंदगी पर, आपके कैरियर पर, आपकी फ़िज़िकल हेल्थ पर पड़ने वाला है। सब तफसील बयान करता हूँ। बातों को छोटा करूँगा आज तबीयत की नासाजी की वजह से, लेकिन इतने जामे जुमले आपकी खिदमत में पेश करूँगा कि आप इन तीनों इवेंट्स को बहुत अच्छे अंदाज से समझ जाएंगे। हम आपके रूलिंग प्लैनेट से ही शुरू करते हैं। वीनस आपका रूलिंग प्लैनेट जब भी कभी अच्छी फॉर्म में आता है, आपको उसके 4 फ़ायदे होते हैं। एक फ़ायदा तो पर्सनालिटी डेवलपमेंट का है, ये जनरल एडवांटेज है। पर्सनालिटी डेवलपमेंट जब भी रूलिंग प्लैनेट अच्छे एंगल्स पर होगा, आपकी जो नेचुरल स्किल्स होती हैं वो रीफ्रेश हो जाती हैं, रीपॉलिश हो जाती हैं, एस्टैब्लिश हो जाती हैं, ट्रैकफुल हो जाती हैं। एंड वीनस विल बी ऑन फ्रेंडली एंगल फ्रॉम 6th of March सो ऑन, और ये आपके लिए आपकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट की वजह बनेगा। ये एक्वेरियस हाउस में जाने लगा है और ये आपका 10th एंगल बनता है। दूसरा एडवांटेज क्या होगा कि इसकी वजह से आपकी सेहत ठीक रहने लगेगी। सेहत ठीक रहने का मतलब ये है कि तमाम वो खामखा के अमराज जो आपकी सोचों की वजह से आपके साथ चिमटते थे, मतलब आपको फ़ील होता था कि आप एंग्जाइटी के पेशेंट हैं जबकि आप पेशेंट नहीं थे। आपको फ़ील होता था कि मेरे जिस्म में दर्द हो रही है जबकि दर्द नहीं हुआ करती थी। आपको फ़ील होता था मैं थक गया हूँ जबकि आप थके हुए नहीं होते थे। आपको फ़ील होता था कि मैं बुज़दिल हूँ जबकि आप बुज़दिल नहीं थे। ये सब ऐसे अमराज थे जो साइकोलॉजिकल फैक्टर में मुसलसल सेंसिटिविटी की वजह से आते हैं, और ये 6 मार्च को रिपेयर होने के पूरे चांसेस बने हुए हैं। ये उसका दूसरा फ़ायदा था। तीसरा एडवांटेज ये है कि वीनस आपके 10th एंगल पर आ जाएगा 6 मार्च को। 10th एंगल इज़ अ एंगल ऑफ योर करियर, 10th एंगल इज़ अ एंगल ऑफ योर इन्वेस्टमेंट्स, 10th एंगल इज़ अ एंगल ऑफ योर मल्टीटास्किंग, 10th एंगल इज़ अ एंगल ऑफ जॉब स्विचिंग या न्यू जॉब या प्रमोशंस या इंक्रीमेंट्स। जैसे ही वीनस 6 मार्च को आपके यहाँ 10th एंगल पर आएगा, वहाँ से आपके लिए लकी फैक्टर्स के वो दरवाज़े खुलना शुरू होंगे जिसकी वजह से आपकी सलाहियतें सही अंदाज में, सही फोरम्स पर, सही रिवॉर्ड्स के साथ परफॉर्म करने लगेंगी। तो अब आपके वो खदशात भी कि मैं मेहनत बहुत करता हूँ या बहुत मेहनत करती हूँ और मुझे अच्छे रिवॉर्ड्स नहीं मिलते, बाय रूल्स ऑफ एस्ट्रोलॉजी वो टाइम अपीयर होने लगा है जिस टाइम पर आपकी मेहनत का सही सिला आपको मिलना शुरू हो जाएगा। एंड इसका आखिरी एडवांटेज, वीनस अगर 10th एंगल पर हो तो यहाँ शराकत दारी के मामले खुल जाते हैं। ऑल टाइप ऑफ शराकत दारी, लाइफ शराकत दारी, ज़िंदगी का साथी आपने चुनना है तो दिस इज़ द राइट टाइम फ्रॉम 6th of March। लव अचीवमेंट्स होने के पूरे चांसेस हैं, लव मैरिज होने के पूरे चांसेस हैं, मैरिजेस का सक्सेसफुल रहना पूरे चांसेस हैं। ब्यूटी लविंग नेचर, कॉन्फिडेंस लेवल, अंदाज़े गुफ्तगू में सलीका, ज़िंदगी में नफासत, एंड फिर अपनी सलाहियतों को सही अंदाज से इस्तेमाल करते हुए अपनी रेपुटेशन को बनाने के टाइम। सिर्फ एक प्लैनेट की अभी तशरीह मैंने बयान की है, इतनी चीज़ें वसअत के साथ आपके लिए खुलने लगी। अब दूसरी चेंज सुनिए। मार्स नाम का एक प्लैनेट है, वो भी इसी 6 मार्च को आपके 10th एंगल पर ही आ जाएगा। वो भी आपके एक्वेरियस एंगल पर ही आने लगा है। एंड मार्स इज़ अ प्लैनेट जिसकी वजह से आप अपनी कमज़ोरियों पर फ़तह हासिल करते हैं, जिसकी वजह से आप अपने दुश्मनों पर फ़तह हासिल करते हैं, जिसकी वजह से आप अपने कम्पिटिटर्स पर फ़तह हासिल करते हैं, जिसकी वजह से आपके ऑर्गन परफॉर्मेंसेस स्टेमिनाइज्ड होती हैं। मार्स अगर कभी भी अच्छी फॉर्म में हो तो इसकी वजह से आप जो जिस्मानी क़ुव्वत इस्तेमाल करते हैं वो सही अंदाज से, सही रेशो से, सही फोरम्स पर इस्तेमाल होने लगेगी। तो इस वक्त तमाम वो टॉरियंस जो किसी मकसद के तहत परफॉर्मेंसेस दे रहे हैं, चाहे वो फैमिली वेलफेयर हो, चाहे वो मजहबी नौइयत की चीज़ें हों, चाहे वो रिलेशनशिप नौइयत की चीज़ें हों, चाहे वो रिसर्च वर्क हो, चाहे वो स्टूडेंट एक्टिविटीज़ हो, इवन टॉरियन हाउस वाइफ्स भी अपने मकासदे ज़िंदगी की तकमील के लिए टाइम को बहार जैसे मूड में फ़ील करेंगी।
ریسرچرز ہوں، کریٹیو ٹورینز ہوں، ڈاکٹرز ہوں، ٹیچرز ہوں، مائنڈ سے ریلیٹڈ کوئی بھی کام کرنے والے ٹورینز ہوں، اس وقت وہ 2022 کے بہترین سیزن کو مارچ کے پہلے ہفتے سے انجوائے کرنا شروع کر دیں گے۔ ایک آخری خبر، آپ کے ہاں شعبان کا چاند آپ کے 3 مارچ کو طلوع ہوگا اور وہ بھی آپ کے 11th اینگل پہ ہوگا۔ 11th اینگل پر سن ہے آلریڈی، اینڈ اب وہاں نیا چاند بھی ہو جائے گا، تو ان دونوں کی آمیزش آپ کے لیے کچھ ایسے نئے پلانز آپ کو دے سکتی ہے جن نئے پلانز کی وجہ سے آپ اچانک بڑے فوائد کے، اچانک بڑی کامیابیوں کے امیدوار بن سکتے ہیں۔ سادہ لفظوں میں بات کو بہت الجھاتا نہیں ہوں، آپ بڑے امیدوار ہیں اس وقت چھکا لگنے کے، کامیابی اچانک ملنے کے۔ لیس ایفرٹس ود ہائی ریوارڈز۔ جوپیٹر آپ کے لیے 11th اینگل پر ہے، دس از پازیٹیو موسٹ سائن، یہ بھی آپ کو سپورٹ کر رہا ہے۔ آپ کے لیے مرکری آپ کے 10th اینگل پر ہے، یہ وینس اور مارس کے ساتھ مل کر اسٹوڈنٹس کو بہت سپورٹ کرے گا، اسی کی وجہ سے ٹیچرز، ڈاکٹرز، ریسرچرز، سائنٹسٹ گرو کریں گے، ایون سوشل میڈیا ایکٹیویٹیز انہینس ہوگی۔ اسی کی وجہ سے آپ کے لیے جو انرجی لیولز ہیں وہ ہائی رہیں گے، اینڈ آپ کی جو جرت ہے، جس میں کمپٹیشن کی ول ہوتی ہے، جس میں ارادوں کی مضبوطی اینڈ کانفیڈنس لیول ہوتا ہے، یہ بھی انہینس ہوئے گا۔ 2-4 ایسے فوائد بھی آپ کو میسر آئیں گے جن فوائد کو آپ اپنی بزدلی سے حاصل نہیں کر پا رہے تھے۔ بزدلی لفظ ذرا ہارش ہے، ذرا سخت ہے، بٹ کہنے کا مطلب یہ کہ جہاں آپ اپنی پرفارمنسز کر سکتے تھے اور صرف نرم دلی کی وجہ سے کر نہیں پا رہے تھے، وہاں پر اب آپ اپنا حق بھی مانگ پائیں گے، پرفارم بھی کر سکیں گے، آپ کی سینسٹیوٹیز ریپیئر ہونے کے بعد بڑی کامیابیاں حاصل ہوں گی۔ اگلے ہفتے مرکری ایک نیکسٹ اینگل پر چلا جائے گا۔ مرکری کے نیکسٹ اینگل پر جانے سے آپ کی ذہنی کیفیات میں بڑی تبدیلی ایکسپیکٹڈ ہے۔ 10 مارچ کو مرکری ایک نئے اینگل پر جائے گا۔ وہ اینگل آپ کے لیے پازیٹیو ہے یا نیگیٹو، وہ تفصیل اگلے ہی ہفتے بیان کروں گا، لیکن اگلے ہفتے اور اس سے اگلے ہفتے، اب یہ جو دوسرا ہفتہ ہوگا مارچ کا اور تیسرا ہفتہ ہوگا مارچ کا، ان کو مس نہیں کرنا ہے۔ یہ ایسے سولر ایونٹس والے ویکس ہیں جن کا اثر آپ کی زندگی پر بہت گہرا ہوگا۔ ایٹ دا مومنٹ میں ہر کی طرح کے ٹورینز کو پروفیشنلی یہ ایڈوائز کرتا ہوں کہ وہ اپنی صلاحیتوں کو بھرپور انداز سے بروئے کار لائیں۔ بہار سیزن میں روٹین ایکٹیویٹیز نہ کیا کریں، روٹین سے بڑھ کر کچھ کیا کریں۔ روٹین ایکٹیویٹیز از آلویز کریٹنگ روٹین ریزلٹس، بٹ ایکسٹرا آرڈنری پرفارمنسز از آلویز کریٹنگ ایکسٹرا آرڈنری ریزلٹس۔ اینڈ اس وقت کیونکہ رسک لیول بہت لو ہے، سکسیس ریشوز بہت ہائیلی ایکسپیکٹڈ ہیں، تو آپ کو سکسیسز کے لیے ایکسٹرا رسک لینے چاہیے۔ اگر آپ کی طبیعت پھر بھی رسک ٹیکنگ کی طرف مائل نہ ہو تو مے بی یو آر ایگزسٹ ان ویک گروپ آف ٹورینز۔ اگر آپ کو یہ جج کرنا ہو کہ آر یو آ ویک ٹورین آر اسٹرانگ ٹورین، تو پھر آپ کو اپنے پرسنل کیلکولیشنز کی طرف جانا چاہیے۔ اس کے لیے نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پہ رابطہ کر کے اپنے لیے ٹائم لے سکتے ہیں، بٹ وہ فری فورم نہیں ہے۔ ٹورینز ہوپ فلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے۔ جو جرنل سی ویکنیسز کے ساتھ ہیں وہ روبی پہن سکتے ہیں، ایمرلڈ پہن سکتے ہیں، دس از مائی پرسکرپشن، بے دھڑک ہو کے پہنیے، کوئی پرابلم نہیں آئے گی۔ ساتھ میں سورہ شمس کا 5 ٹائمز ان اے ڈے پڑھنا، اسپیشلی ان فرسٹ ویک آف شعبان، وہ ادروائز اسپرچول ریزلٹس دے گا آپ کے لیے۔ اب یہ شعبان کے 30 دن، پھر آگے رمضان کے 30 دن، آپ کو اپنی اسپرچول ٹیوننگ پر کام کرنا چاہیے۔ لیکن اگر یہ آپ آلریڈی کافی عرصے سے کر رہے ہیں اور چیزیں ٹھیک نہیں ہو رہی، تو پھر آپ کو اپنی پرسنل کیلکولیشنز اینڈ پھر ایکسٹرا آرڈنری ریمیڈیز کی طرف ہی جانا چاہیے۔ ایکسٹرا آرڈنری ریمیڈیز آپ کو ان سب پرابلم سے چھٹکارا دے سکتی ہے جو آپ اپنی صلاحیتوں سے ریزالو نہیں کر پا رہے۔ دیٹس آل فرام مائی اینڈ۔ میں بات چھوٹی کرنا چاہتا تھا، آج میری طبیعت ناساز تھی۔ اپنی دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھیے گا ٹورینز، آپ کی دعائیں میرے لیے بہت اہمیت کی حامل ہے۔ اب تو اسپیشلی صحت کے لیے ضرور دعا کریے گا، چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، آپ کی سبسکرپشن میری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نگہبان۔